अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गरेबान में मतियुल्ला जान। आज हम बात करेंगे कश्मीर की और मकबूजा कश्मीर की। 22 साल नौजवान बुरहानुद्दीन वानी की 20 दिन पहले शहादत के बाद से आज तक तकरीबन 60 से ज़ायद कश्मीरी नौजवान मर्द, औरतें और बच्चे, उनको शहादत नसीब हुई है और कई हज़ार ज़ख्मी हैं और कई सौ के करीब ऐसे हैं कि जिनको नए हथियार के ज़रिए ज़ख्मी किया गया और पूरी दुनिया ने उनकी तस्वीर देखी, जिनके चेहरों पर और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर छर्रों के निशानात हैं। यकीनी तौर पे यह सूरत हाल को इतनी अच्छी नहीं। हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कमांडर सलाउद्दीन से कि जो मकबूजा कश्मीर की यह सूरत हाल है, क्या उसका हल मज़ीद वायलेंस है, मज़ीद तहरीक है, या उसका हल कोई और उसके रास्ते भी हैं, और पाकिस्तान से और इस्लामी क़यादत से उनकी क्या तवक्कुआत हैं। चेयरमैन जहाद कौंसिल, मुतहदा जहाद कौंसिल के सरबराह भी हैं, जिसमें बहुत सी जहादी तंजीमें भी रुकन हैं। कमांडर सलाउद्दीन साहब, जो कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल है, क्या ये सूरत हाल बुरहानुद्दीन वानी जैसे नौजवान की शहादत के बाद पैदा हुई, और उस नौजवान की शहादत के पीछे क्या मुहर्रकात थे, ये सब वाक़या कैसे हुआ, आप इसको कैसे देखते हैं? मतियुल्लाह भाई, सबसे पहले आपका शुक्रिया जी। असल में बुरहान मुजफ्फर वानी एक फ़र्द का नाम नहीं। जो मौजूदा जनरेशन है, ये उसका माइंड सेट है। बुरहान एक किरदार का नाम है, एक नज़रिए का नाम है, एक कमिटमेंट का नाम है, एक काज के साथ डेडिकेशन का नाम है। तो लिहाजा इस वक्त आपको कश्मीर के हर गली कोचन में बूढ़ा भी, बच्चा भी, माँ बेटी बहन सब बुरहान नज़र आएंगे, और इंडियन ऑक्यूपेशनल फोर्सेस को हर कदम पर बुरहान का सामना है। वरना हज़ारों लोग इससे पहले भी जहाँ शहादत नोश कर चुके हैं। ये मेरे तंजीम का सबसे मौसम बच्चा है, 2010 में इसने शमूलियत की, 2016 में जामे शहादत नोश किया। इससे पहले मेरे 17-18 हज़ार मुजाहिदीन शहीद हो चुके। सिर्फ एक तंजीम की बात करूं, बाकी मेरे जितने भी एमजीसी में तंजीमें उनके साथ वाबस्ता 40-50 हज़ार लोग ये जामे शहादत, बड़े बड़े कमांडर जो रियासतगी सतह पर कमांड करते थे, दो दिन तीन दिन सोग रहा। लेकिन इस वक्त क्या वजह है कि मासूम बुरहान की शहादत पर मकबूजा रियासत के एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक, इन्हें कश्तवाड़ के बुलंदियों से लेकर कुपवारा की टेकरियों तक, और कुपवारा के पहाड़ों से लेकर कुठवा की गलियों, कुछ पूरे कौम मकबूजा इलाके की इंडिया के खिलाफ सरापा एहतजाज, एक आतिशफिशानी सूरत हाल, एक नफरत, एक हंगामा जो आप देख रहे हैं, यह है क्या? ये तंग आमद जंग आमद का भी मजदाक, पूरी कौम उठ खड़ी हुई है। भारत के मजालिम अपने इंतहा को पहुंच चुके हैं, काबिज फोर्सेस के वो मजालिम तमाम हदूद क्रॉस कर चुके हैं। तो इस फौजी कब्जे के खिलाफ जम्मू कश्मीर का हर बच्चा, हर बूढ़ा, हर जवान, हर बेटी, माँ बहन जज्बे हुर्रियत और जज्बे आजादी से सरशार है। बुरहान उसके एक रिफ्लेक्शन है। ठीक कमांडर साहब, बुरहान 22 साल की उम्र थी जब वो शहीद हुए। आपने खुद कहा 2010 में उन्होंने ज्वाइन किया, तकरीबन 15-16 साल की उम्र में। एक तासुर ये भी है कि बुरहान जैसे एक बच्चे को कश्मीर के जहाद का पोस्टर बॉय बनाया गया, उसको प्रमोट किया गया, और शायद उसको इसी वक्त के लिए तैयार किया गया था, इसी अंजाम के लिए तैयार किया गया था। इसके बारे में आप क्या? अच्छा जी, देखिए, दुश्मन का मनफी प्रोपगंडा है, अपनी जालिमाना कार्रवाया, अपना जाबिराना और वो चंगेजी चेहरा, मसखशुदा चेहरा छुपाने के लिए इस किस्म के मनफी प्रोपगंडे किए जा रहे हैं। मुझे ये फरमाए, आज तक जब से ये मुसल्ला जुदजहद शुरू हुई इन 1989, तब से लेकर आज तक ये 27 साल गुजरे। 27 साल में 1.25 लाख से ज़्यादा लोग जामे शहादत नोश कर चुके हैं। 1.25 लाख में से एक ये कहे कि किसी को घर से बिल जबर निकाला गया, किसी को
بائی فورس نکالا گیا. یہ جہاد ایک ایسا مقدس راستہ ہے, جب بھی کوئی نکلتا ہے از خود اس کی ایک انٹرنل موٹیویشن ہوتی ہے, ایک جذبہ ہوتا ہے, ایک شہادت کا کنسیپٹ ہوتا ہے, اپنے اللہ اپنے رسول کو راضی کرنے کا, اپنے آخرت کو کی فلاح کا ایک کنسیپٹ ہوتا ہے, اپنی جان کی بازی لگاتا ہے. سوال یہ ہے ہم جہاد کا درس دیتے ہیں, مرضی آپ کو یہ قبول کرے نہ کرے, دیئر از نو اینی ایلیمنٹ آف کمپلشن. تو یہ کیا مطلب ہے تیار کرنا, ہم اس سمجھنے سے قاصر ہیں, جس کو اس کی کس طرح تیار کیا جائے. ایک شخص کو آپ یہ مانتے ہیں کہ وہ ایک جہاد کی ایک زندہ تصویر بن چکے تھے؟ میں عرض کروں ہائیلی ایجوکیٹڈ انٹیلیکچوئل کمپیوٹر نوونگ, وہ جب آئے اور خود ہم نے اس کو منع بھی کیا متعدد بار. اچھا, اس نے سوشل میڈیا کو استعمال کیا وہاں کے جوانوں کو جہاد کے صفوں میں شامل کرنے کے لیے. کیا یہ حزب المجاہدین کی پالیسی نہیں تھی؟ جہاد کونسل کی پالیسی نہیں, ہماری پالیسی یہ نہیں ہے. لیکن دیکھیں, میری پالیسی ہو یا نہ ہو, آج جموں کشمیر کے 86,000 لکھے پڑھے جوان اس وقت سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں. یو کین سٹاپ دیم. اب کیا ایک ایسی فیسلٹی ہے کہ جو علم کا ایک ایسا دین ہے, ٹیکنالوجی کا ایسا کنٹریبیوشن ہے, آپ لکھے پڑھے لوگ اس کو اویل کر رہے ہیں اپنا کاز آگے بڑھانے کے لیے, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, دشمن کے ظلم کو بے نقاب کرنے کے لیے, مظلوم کو اوپر اٹھانے کے لیے. ایوری باڈی کین یوز دس. ہاں, آپ کو کیسے روکے گی؟ ایک منٹ میں ذرا بتا, وہ جنگلوں میں رہتا تھا, اچھے خاصے لکھے پڑھانے گھرانے کا اور بڑا صاحب سرد گھرانہ ہے. وہ اس کا باپ خالد مظفر سب سے پہلے شہید, اس سے زیادہ ہی واز پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹ. ان کے والد محترم پرنسپل ہیں. اچھا, وہ پورا گھرانہ ہی تحریکی گھرانہ ہے. وہ سوری بستی, ترال کی بستی تحریکی بستی ہے, بہت خوبصورت بستی ہے, ہر طرف ندیاں ہیں, نالے ہیں, چشمے ہیں, جنگل ہیں, سرسبز شاداب وادیاں ہیں. اب یہ دونوں بھائی بائک پر کہیں جا رہے تھے اپنے اس سیر و تفریح کے لیے, سیاحت کے لیے. تو وہاں یہ جو قابض فورسز ہیں کہ پیٹرولیوم پارٹی نے ان کو آڑے ہاتھوں لے لیا, بائک سے نیچے اتارا, بڑے بھائی کے گال پر تماچا رسید کر دیا, آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ دس واز اے اسٹریٹجک پوائنٹ. لکھے پڑے جوان یہ سوچنے لگے, جی گھر میرا ہے, زمین میری ہے, جنگل میرا ہے, شادہ وادی میری ہے, ندی نالی. یہ آندھرا پردیش سے آیا ہوا, دہلی سے آیا ہوا, مدراس سے آیا ہوا, ناگالینڈ, مجھے کہا تھا جو آپ یہاں نہ آئے. واٹ ڈز اٹ مین؟ کیا ہم غلام ہیں؟ میری وطن عزیز کی سرزمین غلام ہے, اس پر کسی ظالم اور جائبز کا قبضہ ہو چکا ہے؟ دے کم بیک. تو انہوں نے فیصلہ کیا, جی آپ اس زندگی میں مزہ نہیں ہے. آپ نے یہ ذکر کیا کہ آپ نے یا حزب المجاہدین نے برہان وانی کو روکنے کی بھی کوشش کی. ہم نے اسے یہ کہا کہ آپ جب فیس بک پر آ رہے ہیں, آپ کی رسک بڑھ رہی ہے, آپ فیس بک پر آ رہے ہیں اور اپنے گروپ کے ساتھ اپنے ساتھی, اور وہ ہوا بھی وہی اچھا خاصا نقصان پہنچا, کیونکہ وہ جب آ رہے تھے کسی جنگل میں, کسی ٹینی کیپ میں, وہ الحمد للہ وہاں فلک بو جنگلات ہیں, ہزاروں میل پر پھیلے ہوئے, اور وہاں کی ٹاپوگرافی گھریلا جہاد کے عین موافق اور اس کے لیے بڑے سازگار ہیں, اور وہاں ہمارے تو سیکڈ موبائل کیمپ چل رہے ہیں, جدھر چاہیں گے جب چاہیں گے آپ ایک موبائل کیمپ کھڑا کر سکتے ہیں, جوانوں کو ٹرین کر سکتے ہیں. ایک جگہ انہوں نے بھی سنبھالی, اور وہاں جب جوانوں کے ساتھ تھے, ایک تو خود بھی ٹرین مسلح تھے, وردی پوش تھے کمانڈوز وردی میں, اور پھر لوگوں کے سامنے آ گئے اور جوانوں کو دعوتی جہاد دیے دیا, جی دیکھے وطن عزیز غلام ہے, اس کو چھوڑنا آپ پر فرض ہے. اب اس کے جب وہ چلو ایک بار تو آ گئے ٹھیک, جب وہ بار بار آ گئے تو ہم نے اس سے منع بھی کیا. ہم نے کہا دیکھیے آپ کی سیکورٹی رسک بڑھ رہی ہے, وہاں دشمن کے 7.5 لاکھ فورسز اور 14 انٹیلیجنس ایجنسیاں آن گراؤنڈ اس وقت فنکشن کر رہی ہے, تو یہ تو ہم نے کہا دیا. بعد میں ہاں جی بعد میں اچھا, یا اس میں اس کو کسی نے انسینٹو نہیں دیا, آج خود چونکہ لکھا پڑا تھا,
कंप्यूटर का माहिर था, सोशल मीडिया का बड़ा प्लेयर था, जोशीले थे। आपकी बुरहानुद्दीन वानी से जाती तौर पे कभी बात हुई? मुझे टेलीफोन पर शहादत से पहले टोटल दो बार बात हुई। हमारे एक तकसीम कार है, मेरे एक फील्ड ऑपरेशन सेल है, यह उसका काम होता है अंदर कब रैप्टा करना है, किससे करना है, कैसे करना है, क्या करना है, क्या कहना। जाती तौर बीइंग हेड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन में हर काम में मुदाखलत नहीं करता। मेरा दायरा जो वह है वो दायरा दूसरा, उन लोग वो लोग उनके साथ रापते में थे। इसमें सूरत हाल का तजिया, रफ्तारी तहरीक कहाँ पहुँच गई, कहाँ क्या मुश्किलात, क्या मसाइल, दुश्मन के क्या हरबे, सब चीज़ें जानना लाजमी होता है जो भी हाई कमांड हो। तो ये अलबत्ता मैंने सिर्फ टेलीफोन पर शहादत से पहले पूरी जिंदगी में उनसे दो बार रब्ता किया। और क्या बात होती है? बस वो जज्बे से सरसार था, वो पीर साहब, पीर साहब हमें कुछ न चाहे, हमें हथियार चाहिए, कुछ न चाहे हथियार चाहिए। और वो ये बता रहा था कि वल्ला कश्मीरी नौजवानों के पास तरबियत हो, उनको ज़रूरत की चीज़ें मैसूर, ये सब दुनिया की बुजुल तरीन फौज हमने देख लिया है। तो कमांडर साहब, एक तरफ बुरहान वानी है जिसका पूरा घराना इस तारीख का हिस्सा है, मगर क्या वजह है कि आपका अपना पूरा घराना शायद इस तारीख का हिस्सा उस तरह नहीं है जिस तरह बुरहानुद्दीन वानी का घराना? हाँ जी, हाँ जी, मेरा घराना, मैं आपसे अर्ज करूँ, आप चूंकि बात छेड़ दी, सबसे पहली बात मैं घराने की करूँ। मैं जब मिडिल में पढ़ रहा था, मेरा बड़ा भाई सैयद गुलाम मोहम्मद, उस वक्त एक तहरीक चल रही थी जम्मू कश्मीर महाजराए शुमारी, ये मेरे ख्याल में 61 की बात है। वो जिले बड़गाम का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट था इस महाजराए शुमारी का। मैं इसकी तरफ ज्यादा मतलब कंसर्न नहीं था, वो जाता था, रात को चलते थे, कभी गिरफ्तार भी होता था, कभी पिटाई भी होती थी। 14 अगस्त की दिन वो अपने ये वो पूरे उस मोहल्ले में, उस पूरे घर में, उनके साथ और भी दोस्त थे इस तहरीक के अंदर साथी, हर 14 अगस्त के मौके पर वो पाकिस्तानी हिलाले परचम लहरा रहे थे, हर 15 अगस्त वो काले सिया झंडे लहरा रहे थे। और फिर वहाँ एक बदनामी जमाना था शेख गुलाम कदर गांदरबली के नाम से, वो डीजी पुलिस था, तो वो आता, गिरफ्तार करता, कैनिंग करता, लाठी चार्ज करता, जो जुल्म होता था ये मैं देखता था, लेकिन आई वाज नॉट सीरियस, बचपन का अपना एक माहौल था। मुझे याद है कि जब मेरे नाना भी गिरफ्तार हुए हैं, ये बाय तो गिरफ्तार होता ही रहता था, इसकी अच्छी खासी कैनिंग हुई है, इंटरोगेशन टॉर्चर हुआ है उन दिनों, लेकिन वो मुसल्ला नहीं था। वो कुर्बानियां तो तारीख का हिस्सा है जो आप बता रहे हैं। मैंने मुझे बात दूसरे लोगों की बात, मैं आज की, मैं आज की जनरेशन है कि जब मैंने आता इजमंद जी, अच्छा मुझे याद है जो मिडिल से लेकर आ रहा था तो ये टाइफाइड की तकलीफ में मुबतला था, ये मेरा भाई, वहां एक डॉक्टर जान साहब हुआ करते थे, मशहूर थे, मेरा नाना जो पीर बाबा के नाम से मशहूर थे, उसी की वत से मुझे भी पीर कहते हैं कभी कभी। तो ये पीर बाबा सरहाने खड़ा था, ये भाई बड़े इस टाइफाइड की बीमारी में मुबतला था, बड़ा सीरियस था, उस वक्त इलाज मालजे की ज़्यादा सहूलियतें मैसर नहीं थी। तो डॉक्टर साहब ने नाना से कहा कि ये मेहमान है, करीब अलमर्ग है। तो मुझे याद है, ये आज भी याद है। तो इस सूरत ये जो मेरा ये भाई था, ये बिस्तर लालच से नाना से कह रहा है कि आज मुझे मरना है, मेरी एक वसीयत है कि जब कश्मीर आज़ाद हो जाए तो आप मुझे आगे कब्र पर कहना। ये मैंने सुना है, ये मैंने देखा है, तो ये मुझे ये जज्बा मुझे वरासत में मिला है, जिस ये इसलिए मैं चंद अल्फाज तमहीद के मैं इस जर्मे को, इस जज्बे को मैं अभी अपने बच्चों की तरफ आ रहा। अब जब मैं पढ़ रहा था, मैंने इस अश्कृत में आने से पहले 21 साल कंटिन्यूसली 21 ईयर्स मैंने जलसों में तकरीरें की हैं, कश्मीर के बड़ी बड़ी मसाजिद में खिताबात किए हैं, और आज़ादी के हक में गुलामी के खिलाफ बातें की हैं। ये मेरा इस प्री अस्करी पास्ट, जब मैंने 70 में पोस्ट ग्रेजुएशन की, उसके बाद की बात।
शादी हुई, बच्चे हुए, इस दौरान में बार बार गिरफ्तार भी रहा, छोड़ा भी गया। जब दावत जहाद हुई तो मुझे किसी ने खींचा नहीं, आप खुद आप किसी ने बताया? मैंने जहाद दावत सुनी, लोग निकले, मैं भी निकला। और जिस वक्त पहली कार्रवाई हुई, आई वाज अंडर पब्लिक सेफ्टी एक्ट इन सेंट्रल जेल श्रीनगर, वहाँ के हाईकोर्ट ने ऑर्डर कैश किया। मैं सितंबर में निकला तो मैं चंद कदम पीरे से दूसरी पुलिस पार्टी पकड़ने के लिए आ गई। अच्छा, बस यहाँ से मैं जब आया तब से मैं अंडरग्राउंड हूँ 89 से। मैं चला, कारवां चला, लोग आ गए। हम हर वक्त जवानों को दावती जहाँ देते रहे, मैंने अपने बच्चों को भी दी थी। चले, इसकी कहानी हम एक छोटी सी ब्रेक के बाद। हाँ जी, हाँ। इस आपने जो अपने बच्चों को दावत जहाद दी, क्योंकि बुरहानुद्दीन वानी यकीनी तौर पे एक नौजवान और मौजूदा जनरेशन का एक सिंबल था कश्मीर के जहाद के हवाले से। सवाल ये पैदा होता है कि क्या बुरहानुद्दीन वानी जैसे सिंबल पूरे कश्मीर में इस वक्त पैदा हो रहे हैं, और अगर हो रहे हैं तो क्या ये ज़रूरी है कि इस तहरीक के जो कायदीन हैं उनके बच्चे, बल्कि सरबराह कमांडर सलाहुद्दीन कमांडर साहब, आपने जब बच्चों को दावत दी जहाद की तो उनका क्या रद्द अमल था? देखिए जी, मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, जितने लोग जहाद को जो इस वक्त बैदन कारजार में मौजूद हैं या जो जैम शहादत नोश कर चुके हैं, एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जिसको हमने घर से बेफोर्स निकाला। खुद मैं आज आपकी वसातत से फिर अपने बच्चों को जहाद के आपके वसातत से आपके चंद वहाँ देखी जा रही बड़ी ईगरली आपके, आज भी उनको कह रहा हूँ कि सबसे मुकद्दस रास्ता बाबरकत रास्ता है, कामयाबी का रास्ता ये। तो अगर सारे देखे जी, अगर सारे के सारे निकल जाएं, जाम शहादत तोश करें, इट विल प्लेजर फॉर मी। सारे उसी माचरे में जो वहाँ पिस रहा है, 12 उठाया गया, घर डिसमेंटल किया गया, उनको गिरफ्तार किया गया, उनके लाठी उनके कहने की गई, लेकिन है अभी जिंदा, क्योंकि जिंदगी में बच्चों से बराह रास्त रबते में है। 26 साल से आउट ऑफ टच हूँ। क्या वजह, आप कॉल भी नहीं करते उन्हें? कॉल तो करते हैं, ज्यादा से ज्यादा सेहत और तबीयत, बस नथिंग मोर नथिंग लेस। तो आप जाती तौर पे उनको दावत नहीं देते? हाँ, जाती तौर पे आप उन्हें नहीं कहते। बुरहानुद्दीन वानी की शहादत के बाद आपका रब्ता देखिए जी, बुरहान मची बुरहान तो कल का मसला है, इससे पहले 1,25,000 लोगों सारे जवान थे, सिर्फ मेरी तंजीम के 17,000 जवान ट्रेनिंग शुदा हाईली क्वालिफाइड, बुरहान से भी ज्यादा क्वालिफाइड। देख रहे, आप मर्जी है कौन निकले कौन नहीं। देखिए जी, जहाद में निकलना ये कोई खेल तमाशा नहीं है, कोई ऐसा शौक पूरा करना। जिसको जहाद को निकल रहा उसको ये मालूम है कि मैं क्यों, उसको जान देने के लिए निकलना है। अच्छा कमांडर साहब, क्या ये जरूरी नहीं कि जहाद के लिए भी हों, मगर जो नौजवान नस्ल है कश्मीर की उनका तालीम हासिल करें और अपने आप को उस मायार पे, उस लेवल पर लेकर आएं कि जहाँ पे वो कश्मीर की कॉज पूरी दुनिया में उसके लिए कोई मजबूत दलाइल के साथ एक केस बना सकें? आज तो वो कितना जरूरी है कश्मीरी नौजवानों के लिए? देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर तो हाईली क्वालिफाइड, आप देखेंगे ये शहीद भी हो रहे हैं, डॉक्टर्स भी हैं, प्रोफेसर्स भी हैं, और बड़े पीएचडी स्कॉलर्स भी हैं, और ये जो ये पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होल्डर्स भी हैं, और कुछ नदवा और इसका इसलाह के फारिग तहसील आलमी दीन भी हैं ये। लेकिन मसला है फॉरेन ऑक्यूपेशन का, इल्म टेक्नोलॉजी अलग, इसका अपना महाज, इसकी अपनी ज़रूरत। कश्मीर आज़ाद हो जाए तो इनकी ज़रूरत है ही, कोई माशरा इसके बगैर काम नहीं कर सकता। और अल्लाह ताला का एहसान है, डॉक्टर सर इकबाल से लेकर आपका नवाज शरीफ तक सारे लोग दे ऑल बिलोंग टू कश्मीरी सॉइल। और इस वक्त कश्मीरी लोग दुनिया में बड़े बड़े तालीमी कैरियर के साथ बड़े बड़े मनसूबों पर है, कश्मीरी पढ़े। लेकिन मसला है दूसरा, और बदकस्मती ये है कि हम इस समझने से कासिर हैं इस वक्त तक, अवामी सतह पर भी, हुकूमती सतह पर भी। मुझे ये बताओ कि एक तो हमें यह फैसला करना है, क्या वाकई जम्मू कश्मीर मकबूजा है एक जालिम और जाबिर और संगदिल साम्राज्य ने उस पर एक जाबिराना कब्जा किया है। जाबिराना कब्जा करने के बाद इस वक्त तक गुजशत 68 साल में 5,25,000 लोगों को कत्ल किया है, 2,000 फतमाब माओ बहन आबिर तार तार कर दी है,
6,000-7,000 گمنام قبریں آباد کر دی ہیں، 16,000 افراد جو قریبی مآب کشمیری ان کو وہ مقعود الخبر ہیں، اور سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ کیا اس کو اسی طرح برداشت کرتے رہنا ہے؟ اس مجھے بتاؤ تو پھر کیا کر رہا؟ میں نے پاکستان کیا کر رہا؟ میں عرض کر رہا ہوں، یہاں کوالیفیکیشن، ٹیکنالوجی، تعلیم، اس کا اپنا محاذ، وہ غلامی میں بھی ضرورت ہے، بعد از آزادی بھی ضرورت ہے اس کا، لیکن مسئلہ اس طرح کی کیا کیا حسر جہاں آپ آزاد نہ ہو، آپ کا ضمیر آزاد نہ ہو، آپ کی زبان آزاد نہ ہو، آپ کی سوچ آزاد نہ ہو، آپ کی یہ برہان کو کس نے اس کو میں نے نہیں اس نے میرا کوئی ترس نہیں سنا۔ پھر ان ہتھیاروں کا بھی تو اثر نہیں ہو رہا نا، وہی عرض کرتا ہوں نا، میں عرض کرتا اثر ہو رہا ہے۔ دیکھیں جی، گلیالہ جہاد ہوتا کیا ہے، اس کی تعریف کیا ہے؟ یہ طاقتور کے خلاف کمزور کی جنگ، اس کو ہٹ اینڈ رن کہتے ہیں، دوسرا نام طویل جنگ۔ اچھا، اس کا ایک کام ہوتا ہے ایک صورتحال سچویشن کریٹ کرنا، ماحول کو سازگار بنانا، قابض سامراج کے لیے اس کے قبضے کو مہنگا بنانا، ٹھیک ہے، اور پھر مداخلت ہوتی ہے۔ بالکل صحیح، میں لیٹ می کم ٹو کنکلوژن، پھر مداخلت ہوتی ہے اور مداخلت کے نتیجے میں ایک فیصلہ کن مرحلہ آتا ہے۔ وہ کب آئے گا؟ وہ عرض کرتا ہوں جی، وہ آپ کو، آپ کے دانشوروں کو، بیس کمپ کے حکمرانوں کو، بیس کمپ کی قیادت کو، جن کا دعویٰ ہے اور عالم برادری تسلیم کے ایک دیار بیسک پارٹی ٹو دس کشمیر ڈسپیوٹ۔ دیکھیں جی، بیس کمپ کی قیادت سے کیا مراد ہے؟ میں یہاں کی پولیٹیکل لیڈرشپ، یہاں کی عسکری لیڈرشپ، دے ہیو ٹو ڈیسائیڈ، ٹیک اے فائنل اینڈ ڈیسائسو ڈیسیژن ان دس ریسپیکٹ۔ کشمیرین جو کچھ کرنا تھا کرنا ہے، اسے ہزار گنا زیادہ کر دیا۔ مگر کیا دے آر فائٹنگ فار لاسٹ 7 decades، کیا دو ایٹمی قوتیں اب جنگ کر سکتی ہیں؟ نہیں کر۔ میں آپ کو یقین سے کہوں گا، جب سے مملکت خدا داد کے پاس بہتر ایٹمی صلاحیت آ گئی، ایٹمی جنگ کبھی نہیں ہوگا، اس کا امکان سرے سے ہے ہی نہیں۔ وار ہوگا تو کنونشنل، اور وار کرنا بھی نہیں۔ کشمیر میں ہزاروں لاکھوں جوان جو اس وقت ایک کوشش، جان صاحب ایک بات ذرا میری بات کلیئر ہو، اس وقت آپ کا معلوم ہے، آپ روز، آپ تو ماشاءاللہ میڈیا کے محاذ پر سرخیل ہیں، آپ کو ہر گلی کوچ میں وہاں کے نہتے جوان عوام، بلکہ یہ جنریشن جو گزشتہ جہاد کے 26 سالوں میں پیدا ہوئی ہے، یہ جنریشن سڑکوں پر، کسی کے ہاتھ میں پتھر، کسی کے ہاتھ میں جو بھی، تو مسلح بھارتی فوج سے متصادم ہیں۔ اچھا، اب یہ بتائیں کہ اب کتنا ٹائم فریم کیا ہے آپ کے سامنے، کیونکہ پاکستان کی طرف سے ایک کوشش ہوئی کارگل میں، آپ نے دیکھا جنرل مشرف نے جو ناکام کوشش، بھارتی کوشش، ٹھیک ہے، تو اس سے فائدہ ہونے کی بجائے نقصان ہوا۔ ہاں جی ہاں جی، ٹھیک ہے، تو اب آپ کس طرح کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، میں عرض کروں آپ، میں تفصیل سے گریز کرتا ہوں جان بوجھ کے، یہ میرے تحریک مفاد میں نہیں۔ آپ کشمیری کے ٹھوس مدد کریں، بس ٹھوس سے جو وہ اندر جن کو ان کی ضرورت ہے، نتھنگ لیس نتھنگ مور۔ ہم لڑنا، انڈیا کو بھگانا ہمارا کام ہے، نہ صرف کشمیر سے، اور کہیں سے بھی بھگائیں گے انشاءاللہ۔ اس وقت ٹھوس مدد، ہم نے گزشتہ 26 سالوں میں جان صاحب ان کی فورسز کی ہمت کو دیکھا ہے، ہمارے دو سپاہیوں نے ان کے 10,000 فورسز کو 60-60 گھنٹے تکنی کے ناچ نچوایا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ بتائیں، آزاد کشمیر میں، اب ہم ذرا باہر آئے ہیں پاکستان کے حوالے سے، اور آزاد کشمیر میں جو انتخابات ہوئے، ایک جمہوری عمل ہوا، پوری دنیا نے دیکھا کہ ایک طرف تو کشمیر میں ایک جمہوری عمل ہے، انتخابات ہوئے، پارلیمنٹ ہے، اور دوسری طرف بھارت میں جو صورتحال ہیں، تو اب جو آزاد کشمیر کا یہ جو سیاسی اور جمہوری عمل ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر حکومت یا آزاد کشمیر کی جو قیادت ہے وہ اپنا فرض نبھا رہی ہے اس موجودہ صورتحال میں؟ اس وقت تک تو بی فرینک انف نہیں ہے، بیفور آل مائٹی اللہ، بیس کمپ کی حیثیت سے جو آزاد کشمیر کے گورنمنٹ کو اپنا کردار نبھانا چاہیے تھا، نہیں نبھایا گیا، ایک، بلکہ بار بار جب ووٹ کا مرحلہ آتا ہے اس ایشو کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے، لیکن اب ایک نیا حکومت، امید ہے یہ فاروق حیدر صاحب کی سربراہی میں ایک نئی حکومت وجود میں آئی ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اس ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کریں گے۔ دیکھیں جی،
اللہ کا احسان ہے یہ بھی مجاہدین کے جہاد کے نتیجے میں یہ حصہ آزاد ہوا ہے. آپ کو علم ہے یہ آزاد کشمیر جس کا نام ہے, لیکن جب تک وہ مین کشمیر دشمن کے قبضے میں ہے جس کو آپ کے قائد اعظم نے میری کشان رکھا, تب تک اس آزاد کشمیر کی آزادی کا کوئی اعتبار نہیں. اور بی جے پی وچ از رولنگ پارٹی ایٹ دا پریزنٹ, اس کے منشور میں یہ ہے, لکھا ہوا ہے کہ ہر انکمبنٹ گورنمنٹ کا یہ آئینی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر کے حصے کو آزاد کر کے اکھنڈ بھارت کے خواب کو تعبیر کرے. یہ وہاں پر 1994 میں پارلیمنٹ اتفاق رائے لیجسلیشن کی ہے, ان کے منشور کا یہ حصہ ہے, یہ ہمیں ذہن میں رہنا چاہیے. اچھا یہ بتائیں کہ ایک الزام وزیر اعظم پاکستان پہ جو ان کے سیاسی مخالفین لگاتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم نواز شریف اور مودی جو ہیں وہ دوستی نبھاتے ہیں اور کشمیر کوز کے پہ کمپرومائز کرتے ہیں, آپ اس الزام کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں یہاں کی سیاست والے ایک چیز ضرور کہوں گا, دیکھیں پاکستان کے تعلقات چاہے ادھر مودی ہو یا کوئی دوسرا ہو, گورنمنٹ آف پاکستان کے تعلقات انڈیا کے ساتھ دے مسٹ بی کشمیر سینٹرک, کشمیر المرکز, سفارتی تعلقات, معاشی تعلقات, اقتصاد, جو بھی دوستی, آنا جانا, آلو پیاز ٹماٹر کی تجارت, اس وقت جو پورے کشمیری عوام کے جذبات ہیں ان کی نمائندگی, اس وقت کیا ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہوا, جو ہمارے زخم پر نمک پاشی ہے, کیا ہوا مثلا سرحد اس پار مذہبی قراردادیں پاس ہوئی, ریلیاں ہوئی, میں نے بھی شرکت کی, انٹرویوز ہوئے, کیبنٹ میٹنگیں ہوئی, لیکن مجھے بتاؤ جان صاحب سرحد اس پر آن گراؤنڈ کیا بھارت کے مظالم میں ایک ردی کے برابر کوئی فرق آیا؟ نمبر ایک, کیا عالمی برادری جو دوہرے معیار کا مرتکب ہے جس نے کشمیر کے حوالے سے ایک مستقل سرد مہری مجرمانہ خاموش کا رویہ اختیار کیا ہے, کیا اس نے ایک آدھ فیکٹ فائنڈنگ کمیشن اندر بھیجا جہاں ان 20 دنوں میں 65 لوگ جامع شہادت نوش کر گئے, 5,500 بلٹ اور بلٹ سے زخمی ہیں, 100-150 کی بینائی ختم ہو چکی ہے, اور کیا وزیراعظم پاکستان آرمی چیف نے بھی بیان دیا کور کمانڈر کانفرنس کے بعد کہ دنیا کشمیر کو مسئلہ تسلیم کرے اور اس کے حل کی کوشش کرے, تو آپ کہتے ہیں ان یہ بیانات کافی نہیں ہیں؟ میں عرض کرتا ہوں یو ہیو ٹو ٹیک سم پریکٹیکل سٹیپس. مثلا آپ سب سے پہلا, اگر آپ واقعی کشمیریوں کے وکیل ہیں اور وہ میں آپ کا کروں وہ کشمیری آپ کے ساتھ کیا جذبہ رکھتے ہیں, یہ ایک برہان مظفر, اس کے کفن پر بھی پاکستانی ہلالی پرچم, اس کے تابوت پر بھی پاکستانی, اس کے قبر پر بھی پاکستانی ہلالی پرچم, اور آج دیکھیے 8,00,000 بندوق کے سنگینوں کے سائے میں ہم کیا چاہتے ہیں آزادی کا پاکستان. ادھر سے کم از کم آپ دنیا کو متوجہ کرنے کے لیے آپ اپنے سفیروں کو بلاتے احتجاج, آپ واپس آئیں جی, ہم جن کشمیریوں کے وکیل ہیں ادھر قتل عام ہو رہا ہے, آبریزی ہو رہی ہیں, بستیاں طاقت تارا ہو رہی ہیں, آپ آئے, آپ بھارت کے سفیر کو طلب کر کے احتجاج تو کیا گیا؟ وہ تو یہ تو بزدلانہ طریقہ ہے جی, احتجاج کیا, اس نے ہنسا چلا واپس. ہاؤ کین یو کنوے دا میسج انٹرنیشنل کمیونٹی, دا سچویشن از گوئنگ ورس اینڈ ورس, ہاؤ کین یو کنوے دس میسج؟ آپ ایک ایٹمی طاقت, الحمد للہ ہم اللہ تعالیٰ سے رات دن پاکستان کے استحکام, اس کے مضبوطی کے لیے دعاگو ہے, لیکن آپ کوئی جرت مندانہ قدم اٹھائے, ایک ہے لپ سروس, اٹ ول پے نتھنگ. میں عرض کرتا آپ کو سب سے پہلا قدم اندر کا قتل عام دیکھا, دیکھیے جی آپ کشمیریوں کے وکیل ہیں ادھر بھی اور دنیا کے فورموں میں, آپ کو دنیا کو یہ تاثر دینا ہے, کنوے کرنا ہے کہ کشمیر کی سچویشن بد سے بدتر ہوتی جا رہی, وی کین ناٹ ریمین سائلنٹ اسپیکٹیٹرز, اس کو بلانا تھا, سفارتی تعلقات, معاشی تعلقات فی الحال اگر منقطع نہیں تو آپ کو ان کو سٹرین کرنا تھا وقتی طور, تاکہ دنیا دیکھے جی آپ بتائے 20 دن سے کشمیر کرفیو میں ہے, عملاً دی ویلی ہیز بین چینج ان اے کنسنٹریشن کیمپ, اے ملٹری گیریزن, آپ بیماروں کے پاس دوائیاں نہیں, بچوں کے پاس دودھ نہیں, بوڑھوں کی خدمت کے وہاں پر کچھ ایسے خورد, 20 دن ایک فوجی گھیرے میں, باہر کی دنیا سے رابطہ نہیں, ایک فور
चारों तरफ से फलक बोस पहाड़ है, एक ही रास्ता निकलता है, सीधी दिल्ली को जाता है, श्रीनगर जम्मू, जम्मू से दिल्ली। अब उनकी मर्जी है, अब वो उनको पता है इंडिया वालों को, हम उनको माशी बदहाली के शिकार करके इनकी जो कुव्वत मज़हमत है उसको ब्रेक करने की हिकमत अमली पर इसको अमल पैरा है। अब क्या क्या पाकिस्तान ने किसी इंटरनेशनल बॉडी को मुंह किया जो वहां जाओ दवाएं लेकर? ये सवाल से हम बात करते हैं, एक अहम सवाल के इंटरनेशनल कम्युनिटी और ख़ासकर मुसलमान बरादरी, जो मुस्लिम उम्मा जैसा कि हम कहते हैं या इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के जो ममालिक हैं, उनका क्या किरदार कर रहे हैं मकबूजा कश्मीर के हालात के हवाले से? हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा जिहाद कौंसिल के सरबराह कमांडर सलाहुद्दीन। कमांडर सलाहुद्दीन साहब, आपने बात की कि जो हालात हैं, कर्फ्यू का सा माहौल है, 20 दिन से टोटली कट ऑफ है मकबूजा कश्मीर, वहाँ पे इंसानी हमदर्दी के हवाले से भी कोई मिशन नहीं जा पा रहा, तिब्बी सहूलतों का फुकदान है, खुराक और दूसरे मामलात भी हैं, तो आप क्या तवक्को कर रहे थे मुसलमान ममालिक के रद अमल के हवाले से, और क्या पाकिस्तान ने कितनी कोशिश की इस पर, आप क्या कहते हैं? मेरा ज़ाती तजिया भर की सब भाई इस इतफाक़ करेंगे, इसके लिए जो सफारती मुहिम जुई की ज़रूरत है, डिप्लोमेटिक मैंने उसके लिए जो सोरा और मीडिया मुहिम, वो नहीं हो रही, उसमें बहुत सुस्ती कहालत। मैं ये ठीक है हमने खतूत लिखे या हमने बाहर की दुनिया में प्रेजेंटेशन दे दी, लेकिन वहाँ डेरा डालना, योने के दरवाजों को मुसलसल खटखटाना, उनको अंदर की जो जूनोसाइड हो रहा है कश्मीर के अंदर उसकी तरफ मुतवज्जह कर, इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के सफारती मिशन को वहाँ डेरा डालना चाहिए, रात और दिन दरवाजों को ना करना चाहिए, एहतजाज करना चाहिए, इमरजेंसी मीटिंगें बुलानी चाहिए। 7.5 लाख दरिंदे भारतीय भेड़िए इस वक्त चीर फाड़ रहे हैं घेरे हुए वादी के अंदर निहते कश्मीरियों को, किसी के कान पर जू तक नहीं रेंगती। हमारे अच्छा मौलाना फजल रहमान जो कश्मीर कमेटी के सरबराह हैं, खसूसी इजलास भी बुलाया, कैसे देखते हैं आप पार्लियामेंट की इस कश्मीर कमेटी की कारकर्दगी को? हम इस सिलसिले में मैं 7-8 बुजुर्गों के साथ जब मौलाना मोहतरम से मेरी मुलाकात हुई तो पार्लियामेंट हाउस में, हमने उनको उस वक्त तकरीबन 4 दिन गुजर चुके थे, अंदर ये कयामत बर्पा हो चुकी थी, तो मौलाना मोहतरम ने फरमाया कि इस वक्त मुझे सूरत हाल का इल्म नहीं है। अच्छा, आज जब वो यहाँ वो पीछे गए हुए थे, कहा जी वहाँ मोबाइल भी काम नहीं करता, और मेरे लिए हैरत का मुकाम था कि आजकल के इस टेक्नोलॉजी के दौर में कोई बस्ती कोई इलाका वो भी मौलाना मोहतरम का। अब सवाल ये है, जब ये पार्लियामानी कश्मीर कमेटी, इसके हवाले से आपके मीडिया पर अच्छा खासा ट्रायल चल पड़ा, बहुत सारी फिगर सामने आ गए, उस पर मैं बात नहीं करना चाहता। मैं कहता हूं कि पार्लियामानी कश्मीर कमेटी अपना किरदार अदा नहीं कर रही, मुजरिमाना गफलत के मुर्तकिब है, और किरदार जो आप देखिए 19 करोड़ आवाम को नुमाइंदा हाउस पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट ने अख्तियारात के साथ पूरे बजट के साथ वसाइल के साथ एक कमेटी को तश्कील दिया, व्हाट इज द कंट्रीब्यूशन ऑफ दैट कमेटी, जो अभी फिगर्स आ रहे थे 3 साल में 3 मीटिंग 20-21 स्टेटमेंट, दैट इज अनफ, नथिंग लेस नथिंग मोर। मैं जो बाहर जाना, दुनिया को मोबालाइज करना, दुनिया को मुतवजा करना, चलो आलम इस्लाम के इसलिए, अब रही बात मुस्लिम दुनिया, अब जारी बात है, आप तो इतना ट्रैवल नहीं कर सकते बाहर, हम तो निकल गया जी, हमारी तो बात ही नहीं, आप तो बाहर भी नहीं जा सकते, नहीं जा सकते, तो किसी ने तो कश्मीर काज को बाहर पहुंचाना है, जिसको इस कौम ने अथराइज किया है, वसाइल दिए हैं, बजट फराहम किया है, लेकिन ये बातें आपने मौलाना के मुंह पर क्यों नहीं कही? एक नहीं, दो नहीं, 10 बार लोगों ने कह दी है, आपने नहीं बची जान साहब कह दी, तो उनका क्या रहते हैं? वल्लाही आई फेल्ट अ डीप शॉक जब मैंने ये सुना कि 4 दिन के बाद मुझे सूरत हाल यहाँ आकर मौलू, मुझे नहीं पता। अच्छा, मैं अर्ज करता हूँ, मैं इसके लिए वज़ीर आज़म साहब उनकी पूरी कैबिनेट को जिम्मेदार ठहराता हूँ, इट डिपेंड्स अपॉन द पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कितनी मुतवज्जा है, कितनी एनर्जेटिक है, कितनी प्रगमेटिक और प्रैक्टिकल है, ना आपका कुल वक्ती वजीर खारजा है, ना आपका वजीर दिफा है,
تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی خالی آسامیوں کی وجہ سے بھی کشمیر کاز کو نقصان پہنچ رہا ہے؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ میں نے بالالفاظ میں شخصیات کو افراد سے کاثر ہوئی، لیکن ضرور ایز اے فورن افیئرز ڈپارٹمنٹ، یا جیسے کہ ہمارے پوری دنیا میں ڈپلومیٹک مشن ہے تمام وسائل کے ساتھ، تمام ضروریات کے ساتھ، لیکن ابھی تک وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو، انٹرنیشنل اداروں کو، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کو، ایمنسٹی انٹرنیشنل کو ایک ملی میٹر منہ نہیں کر سکیں کشمیر کی طرف، اور کشمیری اس وقت بس اللہ تعالیٰ کے سہارے اپنے آپ کو تنہا محسوس کر رہے ہیں، اور 7.5 لاکھ بیڑی ان پر مسلط ہیں، جب چاہتے ہیں جب چاہتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ تو ہو گئے مسلمان ممالک ہو گئے یا پاکستان کی قیادت کا رد عمل ہو گیا، خود بھارت کے اندر کشمیریوں کے لیے، کشمیر کاز کے لیے ایک حمایت پیدا کرنے کے لیے، کیونکہ بھارت کے اندر مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، وہ تو پاکستان سے زیادہ آبادی تو بھارت میں ہے، تو آپ کے لوگ بھارت کے اندر ان مسلمانوں کے رد عمل کو کیسے دیکھتے ہیں، اور وہاں پہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی، میں عرض کروں بھارت کے اندر اور بھارت کے مسلمان، ان کے اپنے مسائل ہیں۔ جب سے مملکت خدا داد علیحدہ ہوئی، آج تو مودی کا دور ہے، مودی کے بارے میں بی جے پی کی حکومت ہے، بی جے پی کے بارے میں آپ کا معلوم ہونا چاہیے یہ آر ایس ایس شیو سینا کا ایک پولیٹیکل فیس ہے۔ آر ایس ایس شیو سینا، اس کی پوری سیاست، اس کا پورا منشور دو چیزوں پر بیس کرتا ہے، پاکستان کی دشمنی اور مسلم دشمنی، کرسٹل کلیئر، اور یہ قرآن کریم کے اندر بھی ہے۔ آپ جاننا چاہیں کہ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے تعصب قیم لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تعصب قیم دو قومی آپ کے خلاف دشمنی اور آپ کی امت کے خلاف دشمنی میں پیش، ایک یہود ایک ہنود جو کہ مشرکہ۔ ٹھیک ہے، تو بھارت کے مسلمان، میں کہتا ہوں کہ بھارت کے اندر جو مسلمان ہیں آج تک، وہاں 47 سے لے کر اس وقت تک 37,000 ویل پلانڈ ویل مسلم کچھ فسادات ہوئے، 37,000 وہ مجبور ہیں، وہ ان دے آر انڈر سپریشن۔ اگر کوئی یہ بات کرتا ہے تو اس کو فوراً پاکستان ایجنٹ قرار دیا جاتا ہے۔ میں پارلیمنٹ میں اکبر اویس دین کا ہوا نا، وہ حیدرآباد کا ایم این اے پارلیمنٹ ممبر ہے، اس کا تقریر سن رہا تھا کشمیر کے بارے میں، وہ وزیر داخلوں کو مخاطب کرتے کہہ رہا تھا کیا آپ کشمیریوں کو اول درجہ شہری سمجھتے ہیں جو ظلم ہو پا رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ پاکستان پر بھی تنقید کر رہا تھا تاکہ مجھ پر پاکستانی ایجنٹ کی لیبل نہ لگ جائے، اور کہہ رہا تھا کہ پاکستان کو یہاں کے معاملات مداخلت نہیں کرنی چاہیے، کشمیر بھارت کا اٹوٹ حصہ ہے، لیکن کشمیر میں جو ظلم ہو رہا ہے، جو زیادتی ہو رہی ہے، جو پیلٹ اور بلڈ گن استعمال ہو رہا ہے، ان کے چہرے مسخ ہو رہے ہیں، بچوں کی آنکھیں نکالی جا رہی ہیں اور سرراہ بوٹو کو گھسٹا ہے، کیا وزیر داخلہ سے کہہ رہا تھا؟ آپ کو اس کی کوئی خبر ہے؟ چلیں، یہ تو مسلمان مجبور ہو گئے۔ وہاں تامل ناڈو میں کشمیر کے حق میں ایک ڈیمانسٹریشن بھی سڑک پر آ گئی، اور پروٹیسٹ بھی ہوا، اور فوج واپس بلائے، مطالبہ بھی ہوا۔ جے این یو یونیورسٹی میں طلبا نے اچھا خاصی ڈیمانسٹ، بہت سارے جہاں بھی افراد بھی، اجتماعیت بھی، جہاں بازی میر لوگ موجود ہیں، اس ظلم کے خلاف چیخ چلا رہے ہیں۔ بھارتی میڈیا کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بھارتی میڈیا بائسڈ ہے جی، تعصب کا شکار ہے۔ کوئی ایک آدھ بندہ ہو، لیکن مجموعی تو وہ تعصب کا شکار ہے۔ سچ کو غلط طریقے سے پیش کرتے ہیں، ایک مظلوم کے پتھر کو دہشت گردی اور جائب قابض فورسز کے گولیوں کو جسٹیفائی کرتے ہیں۔ کشمیر کی جو تحریک ہے، اس کے لیے یقینی طور پہ مالی وسائل تو بہت چاہیے ہوں گے آپ کو، تو یہ سب کیسے، یہ جہاد چلتا ہے، اور آج کل کے حالات میں جب اتنی سختی ہے
شدت پسند تنظیموں پہ پابندیاں لگ رہی ہیں, آپ کی موومنٹ پہ اتنی ریسٹرکشنز ہیں, تو یہ سب کیسے مینیج کرتے ہیں؟ آپ کو سمجھنا چاہیے متی بھائی کہ ایک تو ہماری تحریک کے دو بنیادی وسائل ہیں, ایک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اس کا فضل, اس کی مدد, اس کے نصر, ایک کشمیری عوام, چاہے انسائڈ ان ہیلڈ کشمیر یا آؤٹ سائڈ یا باہر دنیا میں جہاں بھی جو ہے, اپنی مدد آپ کے ساتھ اس تحریک کو چلا رہے ہیں, اور بھی ہیں جو ہمارے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں اور جن کے پاس کشمیری جاتے ہیں, پہنچتے ہیں, ان سے وہ مدد کی اپیل بھی کرتے ہیں, ان سے مدد لے بھی لیتے ہیں, اور لیکن الحمدللہ اس وقت تک ہماری چونکہ ہر حال سے ہر حوالے سے آور موومنٹ از انڈیجینس 110%, اپنی مدد آپ کے ساتھ سب کچھ, ورنہ آپ اندازہ کیجئے ایک مقید خطہ جو ہر طرف سے قید میں ہے, یعنی پہاڑوں سے گھیری ہوئی وادی, اتنی بڑی قابض فوجی قوت 7.5 لاکھ اور مزید بھی انہوں نے 2-5 ہزار لائے, اب 68 سال سے جنگ لڑے, رائٹ فرام 68 ایئرس. آپ آخری بار کب گئے؟ ہاں آپ آخری بار مقبوضہ کشمیر میں کب گئے؟ میں آیا ہوں, میں پہلے میں آخر بار میں آیا وہاں سے 1994. اچھا اس کے بعد نہیں جا سکے؟ نہ جا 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 نہیں چاہنا جا نہیں سکتا ہوں, اس لیے نہیں کہ راستہ ہم جب چاہیں گے خونی ذکر کو رون ڈالتے, آج بھی کسی وقت بھی الحمدللہ, لیکن وقت کا تقاضا, تحریک کا تقاضا, کب کدھر جانا ہے, کہاں جانا ہے, وہ تو جب تحریک ڈکٹیٹ کرے گی تو وہاں جائیں گے, پہنچے ایک سیکنڈ تاخیر کیے بغیر انشاءاللہ. کیا یہ حقیقت نہیں کہ کشمیر کے اندر جو انڈیجنائزڈ ایک موومنٹ آ رہی ہے, جو ینگ جنریشن ہے, جو سوشل میڈیا کی جنریشن ہے, وہ پاکستان سے ہٹ کے از خود جو ہے وہ اب پاکستان پہ اتنا ڈپینڈ نہیں کر رہے, اور وہاں پہ ایک اندر ان کے ایک نئی موومنٹ, نئی نسل میں آ رہی ہے آزادی کی, اور برہان وانی اس کی ایک مثال. جان صاحب میں عرض کروں گا, یہ جو منفی پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ بھی یہاں حافظ صاحب یا سراج الحق صاحب کشمیری کے حق میں ہمدردی کا اظہار کریں, تو پھر انڈیا کو ایک ٹول ہاتھ میں آتا ہے, جی یہ سارا پار سے ہو رہا ہے, حکومت پاکستان کروا رہی ہے, ایسے ہم ان بے ضمیروں کو یہ کہنا چاہتے ہیں آپ کے وساطت سے, آپ نے ایک ان 20 دنوں میں 65 لوگوں کو شہید کیا, 65 میں ایک پاکستانی, 5,500 لوگوں کو آپ نے زخمی کر دیا, ان میں ایک پاکستانی, یہ جو سڑکوں پر آپ کے مت مقابل کھڑے ہیں تو ان میں ایک پاکستانی, اتنا جھوٹ بول کے ہمالیہ سے بڑھ کر جھوٹ, آپ کو شرم آنی چاہیے. کمار صاحب, اب جو خطے کے حالات ہیں, یہ تاثر ہے کہ پاکستان سفارتی محاذ پہ کافی مشکلات کا شکار ہیں, بھارت کے ساتھ تو پہلے تعلقات ٹھیک نہیں تھے, افغانستان بھی اب جو ہے اس کا بارڈر بھی پاکستان کے لیے اب محفوظ نہیں ہے, ایران کے ساتھ سفارتی طور پہ ہماری کشیدگی ہے, تو ایک ایسے سفارتی ماحول میں اب جبکہ امریکہ اور بھارت کا گٹھ جوڑ بھی بڑھتا جا رہا ہے ڈرون حملوں کے حوالے سے اور ڈرون ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی, اور بھارت کے اندر امریکی اڈوں کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہیں, تو ایسی صورتحال میں آپ نہیں سمجھتے کہ کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے یہ تحریک جاری رکھنا شاید خطرناک بھی ہو سکتا ہے؟ اچھا, یعنی چند لمحات کے لیے آپ کی طنز کے ساتھ ایگری کرتے ہوئے, یعنی عالمی سطح پر صورتحال فیور میں نہیں ہے, خود مملکت خدا داد پاکستان جو اس پوری ہماری کشمیر موومنٹ کا بیک بون ہے, اس کے سرحدیں بھی اس وقت محفوظ نہیں ہیں, خطرات ہیں, خدشات ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ کشمیریوں کو اپنے اس 68 سالہ تحریک اور موقع پر سوچنا چاہیے, یہ اس کا نچوڑ تو یہ ہے نا. نہیں, اس کو نئی حکمت عملی, وہی سفارتی محاذ کے اوپر, وہی مرض کرتا, وہی مرض کرتا, کوئی مذاکراتی عمل کو بھارت کے ساتھ. یہ متی اللہ جان صاحب, ہم سب کو, اہل پاکستان کو, پاکستان کی قیادت کو سمجھنا چاہیے, کشمیری بائی دیئر ویری نیچر دے آر پیس لونگ پیپل, انہوں نے ہتھیار دیکھا نہیں تھا, 47 سے لے کر نواز پورے 42 سال, 42 ایئرس, دے سٹرائیوڈ آن ڈپلومیٹک, کانسٹیٹیوشنل اینڈ ڈیموکریٹک فرنٹ,
बता अली साहब उन्होंने एक गैर मुसल्ला जदोजहद की, एहतजाज की, उनकी जायज उस पुरअमन आवाज़ को क्रश करने की हर मुमकिन कोशिश की भारतीय साम्राज्य ने। तो 42 साल की मुतलक नाकामी के बाद अब जय आखिरी चारे कार के तो वहाँ के जवानों वहाँ के बुजुर्गों ने हथियार उठाने का फैसला किया। अब 26 साल गुजर गए। इस वक्त तक आलमी बरादरी की बेरुखी और बेरहम मुजरमाना खामोशी और आलमी अदारों का दोहरा मेयार, उनको जरूरत हो तो जुनूबी सूडान में फौरन मुदाखलत करते हैं, उनको जरूरत हो बड़ी ताकत के खाइफ बचर की तीमर को फौरन अलहदा करते हैं। सबसे पुराना मसला 18 करारदाद इतफा के राशि पास, इंटरनेशनल कम्युनिटी कश्मीर के साथ कमिटमेंट, सब चीजें मौजूद हैं। इसके बावजूद मुजरिमाना खामोशी चिमाने दार, कश्मीरी के पास ऑप्शन क्या है? कल ये सब कुछ होने के बावजूद कल आपने भारतीय वजीर ख्वाजा सुषमा मोहतरमा का बयान सुना होगा, अटूट अंग के जो अटूट अंग नहीं मसला है इस कश्मीर का जो पाकिस्तान के पास। जब 68 साल गुजरने के बाद हर धर्मी का ये हाल हो, गैर हकीकत पसंदाना रिविश का ये हाल हो, डिले डिलिंग तारीखी तक 18 करारदादे पास हो चुकी हैं और उनकी लाज नहीं रखी जाती, उसको डिसऑनर किया जाता है। अब मैं आपको यकीन के साथ कहता हूं पाकिस्तान की सरहदें भी महफूज हो जाएंगी इंशाअल्लाह। असल बात की तरफ आ रहे जो आपने, पाकिस्तान की सरहदें भी महफूज हो जाएंगी, खून ये कोई जज्बातियत नहीं है। आप कहेंगे पाकिस्तान मौजूदा हालात लिखा पढ़ा जाहिल जज्बात कैसे महफूज होंगे, पाकिस्तान की सरहदें भी महफूज होंगी। सोवियत यूनियन आया था पाकिस्तान पर कब्जे के लिए, डेरा डाला था अफगानिस्तान में, न सिर्फ निकाल बाहर किया गया, उसका नक्शा दुनिया से मिट गया। नेटो आया था पाकिस्तान पर कब्जा करने के लिए, यहाँ डेरा डाला था अफगानिस्तान, उनका कोई अफगानिस्तान में इंटरेस्ट नहीं है, इंटरेस्ट है पाकिस्तान। क्योंकि पाकिस्तान, वो कहते हैं कि पाकिस्तान इज एन एपिसेंटर ऑफ इंटरनेशनल टेररिज्म, इसकी जवरी सलाहत उनको पसंद नहीं आती, ये मुल्क कलमे तोयबे के नाम पर बना है लैलुल कदर में उनको पसंद नहीं आता। बरहाल आप मानते हैं कि पाकिस्तान की सलामती हर चीज पर मुकदम है, हर चीज पर मुकदम है और इंशाल्लाह वो करोड़ों अरबों मुजाहिदीन जान पर खेल कर एक एक कतरा बहाकर इंशाल्लाह। मैं आपको यकीन से कहूं जान भाई, किसी पाकिस्तानी सिपाही को कश्मीर नहीं आना पड़ेगा, इट इज टेक रिटन गारंटी। ये होगा वहां एक एक बच्चा सिपाही है इंडिया को सबक सिखाने के। आप अपना जो आपको करना चाहिए मुमलकत खुदादा जी, पाकिस्तान फिलहाल फौरी तौर वहां ह्यूमन क्राइसिस है, लोग भूख और प्यास से निडाल हैं, आप डेरा डाल दें यूएनओ के दफ्तर में। हमें वक्त दिया कमांडर सलाउद्दीन ने, बात सिर्फ इतनी सी है जो मौजूदा सूरत हाल है इस वक्त वहां पे, जैसा कि इन्होंने वर्ड आउट किया एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है वहां पे, और जितनी बैन अल-अक़वामी तंजीमें हैं और ख़ासकर पाकिस्तान के इदारे हैं उनको इस पहलू से भी बैन अल-अक़वामी सतह पर कश्मीर के इस मसले को उठाना चाहिए ताकि फौरी इकदाम के जरिए मजीद इंसानी जानों को बचाया जा सके। अपना अपना गरेबान से इतना ही, मतीउल्लाह जान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।